अस्सलामुअलैकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। और मैं इस वक्त मौजूद हूँ कराची प्रेस क्लब, और मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और मेरे कॉलेज के भी सीनियर और मेरे भाई और प्रेस क्लब की गवर्नर बॉडी के मेंबर लियाकत मुग़ल साहब। लियाकत भी, आज ये आपने देखा कि डॉलर आज बहुत ज़्यादा गिरा है और पाकिस्तानी रुपए की कदर में बड़ा इजाफा हुआ है। और आपको सहाफ़त की नज़र से देखते हैं, मैं एज ए सियासी वर्कर तो देखें, कल फॉरेन फंडिंग का फ़ैसला आया तो डॉलर के आज में हमने देखा कि बुध के रोज़ इंटर बैंक में डॉलर जो है एक 228 रुपये 80 पैसे पे बंद हुआ, 9 रुपये 58 पैसे गिरा। और अब हम ओपन मार्केट में चले जाएँ तो ओपन मार्केट में आज डॉलर 14 रुपये 50 पैसे की कमी के साथ नीचे गिरा, यानी उसकी सस्ता हुआ, यानी कमज़ोर हुआ, और पाकिस्तानी कदर में इजाफा हुआ। 226 रुपये पे पाकिस्तानी रुपया गया, जो 240 से गिरा 226 पे आया। कल चूँकि ममनुआ फंडिंग का जो केस आया, फ़ैसला आया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, तो क्या क्योंकि मैंने भी थोड़ा बहुत काम किया, तो दो चीज़ों पे मार्केट मूव करती है फाइनेंशियल। एक टेक्निकल पे मूव करती है, इंटरनेशनल जो मार्केट होती है या लोकल मार्केट जो होती है, और एक र्यूमर पे यानी ख़बरों के ऊपर मार्केट मूव करती है अप एंड डाउन। तो आज बहुत बड़ी मूव थी डॉलर की कि अपना जो है, और स्टेट बैंक ने कहा है कि 4.14% की कदर में कमी हुई है डॉलर की, और 14 रुपये 50 पैसे ओपन मार्केट में डाउन हुआ है और 226 पे गया पाकिस्तान के करेंसी के मुकाबले में, और ऊपर इंटर बैंक में 9 रुपये 58 पैसे की कमी हुई थी। इसके ऊपर क्या कहते हैं? तो देखिए जी, जिस तरह आपने कहा कि तहरीक इंसाफ की जब सीटें जीतती है तो रुपया जो है वो कमज़ोर होता है और डॉलर तकड़ा होता है। नहीं, डॉलर कमज़ोर होता है, रुपया तगड़ा होता है। जैसे फॉरेन फंडिंग का केस आया इमरान खान और पीटीआई के ख़िलाफ़ कि इन्होंने ममनुआ फॉरेन, आज डॉलर की कदर में बहुत कमी आई है। लेकिन वो वजूहात यही है कि जो असल में दुनिया के अंदर जो लोग कारोबारी हजरात हैं, उनका जो है पहले वफाकी हुकूमत पे ये यकीन नहीं था कि पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत मईशत को संभाल सकेगी। तो उसमें दूसरी बात ये अब सामने आई है कि IMF ने जो उनको तारीख़ एक दे दी है कि वो पैसे जो है जो उनका तयशुदा उनका पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुआहदा हुआ था, उस पर अमल दरामद की उन्होंने तारीख़ दे दी है। तो उस वजह से भी जो डॉलर है इस वक्त मार्केट के अंदर, जो क्योंकि तुमने अब खुद ही बताया कि सियासी जो बातें होती हैं उसकी वजह से भी कारोबार पर बड़ा असर पड़ता है, और डॉलर पे ख़ास तौर पर डॉलर और रुपए पर बहुत असर पड़ता है। तो ये जब ममनुआ फंडिंग केस सामने आया, उसका फ़ैसला आ गया, तो अब लोगों का अतमाद बहाल हुआ है वफाकी हुकूमत पे, और IMF ने भी अपनी तरफ से जो शराइत थी पाकिस्तान ने तमाम, उसने कहा कि पूरी कर दी है, लिहाजा हम इनको कर्जा जारी करने जा रहे हैं। ये दो बातें जिसकी वजह से आज मार्केट के अंदर 14 रुपये जो है वो गिरा है डॉलर, और स्टेट बैंक के 9 रुपये कुछ पैसे गिरा है, 9 रुपये 58 पैसे। तो ये इसी वजह से कि पॉजिटिव चीज़ें हुई हैं। फिर जो स्टॉक एक्सचेंज है वो भी बढ़ी है आज, उसके अंदर भी सौदे जो है वो 40,000 से नीचे चली गई थी 2-3 दिन के अंदर, 39,000 से कुछ थी, तो आज 40,000 से ऊपर 800-900 जो है पॉइंट ऊपर गई है। तो वजह यही है कि जो पहले एक मुल्क के अंदर एक कशमकश चल रही थी कि शायद कल वफाकी हुकूमत ख़त्म हो जाए और तहरीक इंसाफ जो है वो हुकूमत में आ जाए, तो लोग गैर यकीनी की सूरत का शिकार थे। कल फ़ैसला आने के बाद जो है लोगों का अतमाद बढ़ा है, और वफाकी हुकूमत जो इस वक्त मौजूदा PDM की हुकूमत है, उस पर लोगों का अतमाद की ये निशानी है कि डॉलर जो है अब कमज़ोर होता जा रहा है, और पैसा जो है वो आपका रुपया जो है वो बढ़ रहा है, तो वो मजबूत होता जा रहा है, जिसको बोलते हैं तगड़ा होता जा रहा है पंजाबी में। तो इस वक्त तगड़ा हो रहा है, तो उसकी वजह यही है कि पाकिस्तान के अंदर जो माशी सूरत हाल है वो वाकई एक बिल्कुल गुम थी। IMF कुछ कह नहीं रहा था। IMF से 3 महीने से ये मिफ्ता इस्माइल जिस दिन पहले दिन वज़ीर ख़जाना बने हैं, उसी दिन उन्होंने जाके अमेरिका में उनसे बातचीत की। फिर उसके बाद जो है वो गौस पाशा जो है वो उन्होंने कतर में जाकर बात की, IMF के वफ़द से मिली, मुलाकात की, लेकिन उन्होंने यकीन दहानी तो कराई, लेकिन उसके बावजूद जो किस्त थी वो जारी नहीं की। अब वो किस्त जारी करने के लिए उन्होंने एक तारीख भी दे दी है, जिसकी वजह से ये भी असर हुआ। सियासी हवाले से भी जो है इस्तेकाम आया मुल्क के अंदर, इस वजह से ये इस वक्त डॉलर जो है वो नीचे जा रहा है और रुपया जो है तगड़ा हो रहा है।
جی بالکل، جیسے لیاقت مغل صاحب نے بات کی، اور دو چیزیں ہوتی ہیں کہ ایک ٹیکنیکل ہوتے ہیں اور ایک ریومرس یعنی خبریں. چونکہ ہم نے دیکھا یہ 4 مہینوں کی ہم ہسٹری نکالیں کہ اس کے بعد جب پنجاب میں حمزہ شہباز شریف کی حکومت آتی ہے تو تب بھی ڈالر کمزور ہوتا ہے اور پاکستانی روپیہ اور اسٹاک مارکیٹ مستحکم ہوتی ہے. اب جیسے آج کل فارن فنڈنگ کا فیصلہ ہے تو ڈالر نے بہت بڑا اس نے ڈاؤن کیا ہے، اور اس کی جو روپے نے اسپائک ماری اور بہت زیادہ اوپر اس کی قدر میں مضبوطی ہوئی. اور دوسری جانب جیسے لیاقت مغل صاحب نے کہا کہ اسٹاک ایکسچینج میں بھی بہت زیادہ مندی تھی اور وہ بھی کافی اس نے بھی بوسٹ کیا ہے الحمدللہ. اب دیکھتے ہیں کہ فارن فنڈنگ ابھی کل سے ہم تو یہ کہتے ہیں کہ جتنا یہ امریکی جو ایجنٹ ہیں جن کو کل کہہ دیا کہ انہوں نے فارن ممنوعہ فنڈنگ لی اور انڈین شہریوں سے بھی لی، امریکن شہریوں سے بھی لی، اور انہوں نے اسرائیلی شہریوں کمپنیوں سے بھی فنڈنگ لی. یہ کہتے ہیں فارن فنڈنگ. بھائی پولیٹیکل جو پارٹیز ایکٹ جو ہے 2002 کا جو ایکٹ ہے اس کے اندر آپ کسی کمپنی سے یا کسی ایسے شخص سے آپ فنڈ نہیں لے سکتے پارٹی کے لیے جو پاکستانی شہری نہ ہو. پھر آپ نے خراج زکوٰۃ اور فطرے کے نام پہ پیسے لیے اور اس کو لگایا دھرنوں کے اوپر، فساد کے اندر، فتنوں کے اندر پاکستان کے اندر. اور اس ٹائم کی جو 2013 کی پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت تھی اس کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوشش کی، اس کے خلاف دھرنے کیے. سی پیک کو روکنے کے لیے آپ نے 126 دن دھرنا دیا اور اس کی وجہ سے چائنیز پریزیڈنٹ آ نہیں سکے. تو اب جو ہے 4 مہینوں میں اب اچھی خبریں آ رہی ہیں ماشاءاللہ، سب چیزیں ہیں. اور دیکھیں اب یہ کل انہوں نے میں دیکھ رہا تھا کہ کچھ لوگوں کی ویڈیوز لگا رہے تھے کہ ہم نے پیسے دیے، ہم پاکستانی ہیں. تو بھائی رومیتا شیٹی کون ہے جنہوں نے آپ کو بہت سارے پیسے دیے؟ وہ انڈین شہری ہیں، انڈین نژاد امریکی شہری ہیں. انہوں نے BA دلی سے کیا، سینٹ اسٹیفن کالج دلی سے انہوں نے BA آنر کیا، پھر وہ امریکہ جا کے انہوں نے ماسٹرز کی ڈگری حاصل کی. تو وہ آپ کو پیسے دیتی ہیں، تو بھائی کیوں دیتی ہیں؟ آپ نے تو اس آئین کے ساتھ کھلواڑ کیا، آپ نے پاکستان کے ساتھ کھلواڑ کیا. انور ڈوسان جو ہیں جو وہ کون ہیں؟ ویرن لال ہیں، مائیکل لین ہیں، چرنجیت سنگھ ہیں، ورشا لترا ہے. بہت سارے نام ہیں جو پاکستانی نہیں ہیں. تو بھائی آپ نے وائلیشن کی اس رول کی، آپ نے پاکستان کے آئین کی وائلیشن کی، آپ نے قانون کی وائلیشن کی. تو آپ کو آگے چل کے اس کا حساب دینا ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ امید کرتے ہیں کہ آگے چل کے یہ فیصلہ کہاں تک جاتا ہے. اور یہ ابھی بھی اس چیز کو، اور کہتے ہیں کہ تھوڑی سی منی لانڈرنگ. بھائی تھوڑی سی منی لانڈرنگ آپ نے کر لی تو جرم تو آپ نے کیا. اور آپ اپنے آپ کو ثاقب نثار نے صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ دیا. آپ کی دوستی اور آپ اس وقت کی جو مسلم لیگ کے قائد تھے محمد نواز شریف کے بغض میں. تو بھائی وہ تو کل آپ کے چہرے سے نقاب جو جعلی تھا صادق اور امین کا وہ اتر چکا ہے. اور میں تو کہتا ہوں کہ کل سے جو صادق امین تھا وہ رخصت فرما گیا، اب وہ ختم ہو گیا. اب اس کی جگہ پہ ایک فتنہ اور چور کی شکل میں آپ کا چہرہ سامنے آیا عمران نیازی صاحب، جو دنیا پہلے بھی آپ کو جانتی تھی. اب اس پہ مہر ثبت کر دی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کہ آپ کو پکا انہوں نے چور، فتنہ اور جھوٹا یعنی بیان حلفی آپ نے جھوٹا دیا، اس کی سزا آپ کو ملنی چاہیے اور ملے گی بھی. یہاں پر بھی ملے گی اور اللہ کی عدالت میں بھی ملے گی کہ آپ نے جھوٹا بیان حلفی دیا اور 8 سال اسی جھوٹ پہ قائم رہے. تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پھر آئیں گے دوبارہ کسی نئی ایشو کے ساتھ.